दीन है, उनका क्या रोल बनता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कसाना साहब, आप बेहतर जानते हैं कि पाकिस्तान में गुज़िश्ता एक अरसे से फिरकवारियत को फैलाने के लिए बैरूनी अनासर अंदरूनी अनासर की मदद से काम कर रहे हैं और मुख्तलिफ मसालिक के दरमियान अदम बर्दाश्त और अदम रवादारी को फरोग देने के लिए बहुत लंबे चौड़े अंदाज में पैसा खर्च हो रहा है और सरमाया खर्च हो रहा है। ये फैक्ट है। अब इस सूरत हाल में ज़ाहिर है सबसे पहली जिम्मेदारी उलमा की बनती है, उलमा के साथ साथ रियासत की जिम्मेदारी बनती है। उलमा के कि अपने तकवा का रास्ता दिखाएं, परहेजगारी का रास्ता दिखाएं, उनको रवादारी की तरफ बुलाएं, उनको बर्दाश्त की तरफ बुलाएं। और रियासत की जिम्मेदारी बनती है कि ऐसे तमाम अनासर को जो किसी न किसी शक्ल में लोगों के दरमियान उनको कंट्रोल करें, और कंट्रोल अगर वो न होते हो तो कानून के मुताबिक उनके 7 दिन में क्यों इजाजत ये दी गई कि कुछ शरपसंद अनासर कहीं पर इकट्ठे हों और इस तरह से उस हसास मौके पर इशारंगेजी करें और इस तरह की सूरत पैदा करें। फिर अफसोस से ये देखना पड़ता है कि रात को 1:30 बजे आपने कर्फ्यू लगाया, 1:30 बजे तक आपने खुली छुट्टी दे दी, जो जहां चाहे जिस तरह से चाहे मजहबी मकामात को, मस्जिद को, मदरसे को, इमाम बारगाहों को आग लगाता फिरे और लोगों को कत्ल करता फिरे गोलियों से। ये मैं समझता हूं कि हुकूमत की नाकामी है। खुसूसी तौर पर ये जो पिंडी की इंतजामिया थी कबूल किया है। लेकिन दूसरी एक माजरत के साथ ये कि अगर हुकूमत की नाकामी है तो फिर तो हम ये भी देखते हैं कि पूरे पाकिस्तान में ओवरऑल हम देख रहे थे 9 मुहर्रम तक मामलात बड़े अच्छे तरीके से चल रहे थे और बड़े अच्छे तरीके से हैंडल किया गया। ये सिर्फ चंद एक वाकयात जो है उसमें मकामी इंतजामिया का मैं समझता हूं कि फेलियर हो सकता है, लेकिन जहां तक ओवरऑल मजमूई तौर पर अगर देखा जाए तो हुकूमत की मैं समझता हूं कि कारकर्दगी ठीक रही है। मैं इसको कबूल करता हूं, ये मैं मुख्तलिफ चैनल्स में बात कर चुका हूं। ओवरऑल हुकूमत की जो कोशिशें थी उसको हम काबिल इस्ताइद समझते हैं, लेकिन पिंडी की इंतजामिया की मैं बात कर रहा हूं कि उन्होंने कल इंतहाई सुस्ती दिखाई है। इसी तरह से पिंडी के साथ साथ हंगू में हुआ है, जंग में हुआ है, आपके चिश्तिया में हुआ है, वहां पर भी इसी तरह से जुलूस पर और इमाम बारगाह पर हमले हुए और जलाया गया। ये जो हरकतें हैं ये बहरहाल ज़ाहिर इशार अंगेजी है। और लोग अच्छा शहीदी साहब, एक चीज मुझे जरा बताएं, मैं पहले हाजी साहब से भी ये बात कर रहा था से पहले, ये जो में और खासतौर पे उलमा के नाम के ऊपर कुछ जो ऐसे सो कॉल्ड उलमा बन गए हैं जो हेट मटेरियल जो है वो स्प्रेड करते हैं, जो नफरत फैलाते हैं, वो हर जगह पे हैं, वो हर मसलिक में है। तो ये क्या हमारी ड्यूटी नहीं बनती, आप जैसे तमाम जो लोग हैं उलमा हैं, कि वो अपनी सफ़ों में जो ऐसी काली भेड़ें हैं उनका सफाया करें, बल्कि उनको कैफिर किरदार तक पहुंचाएं, उनको कानून के हवाले करें। और यहां पे यह भी मैं कहूंगा कि जो कानून है उसको भी अपना कोर्स लेना चाहिए और उसको भी अपना आप दिखाना चाहिए। और कानून वो जैसे कहते हैं ना कि कानून के दांत भी होने चाहिए, कानून बेदांत नहीं होना चाहिए, वो वाला कानून भी हो कि जो सजा भी दे और करार वाकई सजा दे। डू यू एग्री विद इट? बिल्कुल, मैं आपसे मुत्तफिक हूं, 100% मुत्तफिक हूं। मैं ये कहता हूं कि हमें मुख्तलिफ मसालिक के दरमियान जो मुश्तरकात हैं उनको फरोग देना चाहिए। अगर कहीं पर कोई इख्तलाफात हैं तो उन इख्तलाफात को इल्मी हद तक ही महदूद रखना चाहिए, लेकिन जबान दराजी नहीं होनी चाहिए, तौहीन नहीं होनी चाहिए, दिल चाहिए। मरा किया ऐसा लिटरेचर जो छापा जाता है, अगर कहीं पर छापा जाता है तो उस फैक्ट्री को, उस छापखाने को, उस प्रेस को बंद करना चाहिए। जो लोग ये काम करते हैं, लिखते हैं, उनको गिरफ्तार करना चाहिए। लेकिन मुश्किल ये है कि ये हमारा मुल्क जो है उस स्टेज पर पहुंच गया है कि यहां पर कातिल जो है 300 कत्ल करने के बाद प्रोटोकॉल के साथ दंदनाते फिरते हैं और उनको पूछने वाला कोई नहीं होता। चलिए मैं हाजी साहब को जरा लूप में लाता हूं। हाजी साहब, बर्दाश्त की जहां पे बात कर रहे हैं तो एक तरफ तो हम ये देखते हैं कि बैनुल अक़वामी सतह पे भी इस तरह के कवानीन हैं कि जो हेट मटेरियल फैलाने वालों को जबरदस्त किस्म की सजाएं देते हैं। मुझे याद है कि अमेरिका में अगर आप यहूदी वहां पे अगर कोई देख ले, इनकी तादाद अगरचे कम है लेकिन इनके असरात जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। देखिए, मनफी चीज हमेशा ज्यादा असरअंदाज होती है, इसलिए आप देखते हैं कि इलाही कुव्वतों के मुकाबले में रहमानी कुव्वतें हमेशा कमजोर पड़ती हैं। अगरचे फतह उन्हीं की होती है आखिरकार, लेकिन आपको अक्सरियत जो है गुमराह लोगों की नजर आती है। इस वक्त की सूरत हाल यही है, ये मुट्ठी भर अनासर हैं जिनको फंड मिलते हैं उम्मत मुस्लिमा के दरमियान तफरका पैदा करने के लिए।
یہ وہ عناصر ہیں جو شدت کا راستہ دکھاتے ہیں، لوگوں کو ٹرینڈ کرتے ہیں، دھماکے کرتے ہیں، خودکش حملے کرتے ہیں، لٹریچر چھاپتے ہیں۔ ابھی آپ نے 2-4 مہینے پہلے سنا ہوگا، آپ کے میڈیا میں یہ خبریں آئیں کہ پشاور میں، سرگودا میں، مانسرا میں، لاہور میں 4 شہروں میں 4 بڑے پریس پکڑے گئے اور وہاں پر متنازع لٹریچر تھا اور شیعہ برادری کے نام سے چھاپا جا رہا تھا اور چھاپنے کے اور معاشرے میں تقسیم کیا جاتا اور ان کے درمیان اشتعال انگیز۔ یعنی یہ جو سب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ جب نشاندہی ہوتی ہے، جب کہا جاتا ہے بھائی یہ لوگ کر رہے ہیں، جب اس طرح کے لوگ پکڑے بھی جاتے ہیں، تو آج ایسا کیوں نہیں ہوا کہ کسی ایک اس طرح کے مجرم کو، اور یہ مجرم وہ نہیں ہے جو کسی کو قتل کر کے ایک جرم کے نتیجے میں مجرم بنے ہو، نہیں، یہ انسانیت کے مجرم ہیں۔ ایسے لوگ جو فتنہ پیدا کرتے ہیں، انسانی معاشروں کو تباہی کی طرف لے کر جاتے ہیں، ایسے لوگوں کے ساتھ تو انتہائی سختی کے ساتھ نپٹنا چاہیے۔ لیکن مشکل ہماری یہ ہے کہ ہماری حکومتوں کی، ریاست کی جو رٹ ہے، اس رٹ کے نفاذ میں ہمیں مشکل نظر آتی ہے۔ جو ہمارے قوانین ہیں اور ان قوانین پر عمل درآمد کا میدان ہوتا ہے، وہاں پر آپ کمزور پڑتے دکھائی دیتے ہیں۔ لیکن حکومت کی جو ریٹ ہے وہ میں مانتا ہوں آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ سماج کا بھی تو ایک رسپانسبلٹی آتی ہے نا، کہ جو ہمارے سماجی رویے ہیں اور اس میں خاص طور پہ جو ہمارے علماء ہیں، یو سی وی لک اپ ٹو دی علماء، ہم لوگ دیکھتے ہیں علماء کی طرف کہ وہ ہمیں کیا کہتے ہیں، کدھر اگر میں شدت یا ان میں کچھ لوگ جو ہیں وہ ایسے صفوں میں آ چکے ہوئے ہیں کہ جو شدت پسندی کی طرف لے کے جاتے ہیں، تو ان کا کیا کیا جائے؟ خاص طور پہ آپ جو علماء ہیں جو سمجھتے ہیں کہ یہ چیز غلط ہے، وہ ان کو کیسے شنٹ آؤٹ کر سکتے ہیں اپنی صفوں میں سے؟ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ ہمیں چاہیے کہ مختلف مسالک کے اندر جو معتدل علماء کرام ہیں، جو سمجھدار ہیں، جو پڑھے لکھے ہیں، جو دین کی روح سے واقف ہیں، ان کو ایک ایسا فورم بنانا چاہیے جہاں پر افہام و تفہیم، رواداری، برداشت اور لوگوں کو دین کی روح کی طرف متوجہ کرنے کے لیے مل بیٹھیں، بار بار بیٹھیں اور بیٹھ کر اپنی وحدت اور اپنے اتحاد سے لوگوں کو یہ بتائیں کہ ہم سب ایک ہیں، ہمارے مشترکات ایک ہیں۔ جو لوگ تفرقہ پھیلاتے ہیں ان کو اس طرح سے آئسولیٹ کر دیا جائے کہ امت کو پتہ چل جائے کہ بھئی کون لوگ ہیں جو امت کی امت حیثیت کو نقصان پہنچا رہے ہیں اور کون لوگ ہیں جو اپنے مشترکات کی بنیاد پر مل کر چلنا چاہتے ہیں اور بلند چاہتے ہیں۔ اس وقت ہو رہی ہیں، یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ باہر کے اشارے پر اندر کے عناصر یہ کام کر رہے ہیں۔ ان کو جب تک ہاتھوں سے نہ روکا جائے، جب تک حکومت اور ریاستی ادارے مصلحتوں سے باہر آ کر قانون اور آئین کے مطابق پوری دل کے ساتھ عمل درآمد نہ کریں اس پر اور ان لوگوں کو روکنے کی کوشش نہ کریں، یہ تو بڑھتے چلے جائیں گے۔ جیسے ابھی کل ہی کا واقعہ آپ دیکھ لیجیے گا کہ جلوس انتہائی حساس تھا، آپ کے علم میں ہے، اور سب کو یہ خبر تھی کہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی واقعہ ہو سکتا ہے۔ اب ایسی فضا میں اگر کسی جگہ کچھ لوگوں کو اجازت دے دی جائے کہ تم اسلحہ بھی لے کے، پتھر بھی جمع کر کے بیٹھ جاؤ اور پھر لاؤڈ سپیکر بھی آن کر کے باتیں ایسی شروع کر دو جس سے اشتعال پھیلے، جس سے جھگڑا پیدا کرنے کا موقع ملے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت نے یہاں پر مکمل طور پر نہ صرف... ٹھیک ہے۔ اچھا حاجی صاحب مجھے حاجی صاحب سے میں پوچھنا چاہتا ہوں، حاجی صاحب ایک چیز امین شہیدی صاحب نے بتایا کہ جو فنڈنگ ہو رہی ہے، باہر سے بھی فنڈنگ ہو رہی ہے، یہ جو معاملات ہیں ان کو کیسے اللہ تعالیٰ کرے کہ وہ کامیاب ہو، اور امین شہیدی صاحب آپ کی طرف سے بھی ہمیں اس طرح کی توقعات ہیں کہ آپ بھی آگے بڑھیں اور آپ جیسے لوگ ہیں وہ بھی آگے بڑھیں؟ یقیناً یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے۔ دیکھیے یہ جو وحدت امت ہے نا، یہ کوئی سیاسی ضرورت نہیں ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے اور قرآنی حکم ہے۔ تفرقے سے بچنا قرآنی حکم ہے۔ اگر کوئی شخص تفرقہ پھیلاتا ہے تو قرآن کی مخالفت کرتا ہے، وحدت امت کو نقصان پہنچاتا ہے تو قرآن کی مخالفت کرتا ہے۔ لہذا ہمیں قرآن کی بیس پر اور تعلیمات دین کے بیس پر مل کر ایسے تمام عناصر کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے اور ان تمام عناصر کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے جو امت کی وحدت کی خاطر میدان میں اترتے ہیں اور کام کرتے ہیں۔ اس حوالے سے میں ایک کہ ملی تشکیل پائی تھی تو اس کا بنیادی مقصد یہی تھا، میں اپنے ان تمام اکابر سے، علماء کرام سے، دانشوروں سے
गुजारिश करूंगा कि मिली यकजहती कौंसिल को इन मामलात में मजबूत से मजबूत तर बनाएं, ताकि वहां पर सारे उलमा, सारे मकातब के नुमाइंदे बैठकर इन मसाइल को हल करें, और जहां कहीं पर भी कोई तफरका फैलाने की कोशिश करे वहां पर जाकर अपना बुनियादी रोल अदा करें, ताकि उम्मत का जो ख्वाब हम देखते हैं कुरान की शक्ल में, उसको अमली ताबीर मिल सके। बेशक, बहुत शुक्रिया अमीन शहीदी साहब। अल्लाह ताला करे कि जो आपकी ये थिंकिंग है ये मटेरियलाइज होके अमल की सूरत में भी आगे आ सके, और हम ऐसा माहौल देख सकें कि जिसमें पाकिस्तान में अमन व आश्ती का दौर दौरा हो। आपका बहुत शुक्रिया हाजी हनीफ तैयब साहब, आपका बहुत शुक्रिया, और जावेद अखलास साहब।